69% टैक्स दे के कौन यहाँ कारोबार करेगा? बिल्कुल नहीं। आई एम नॉट हैप्पी विद चेयरमैन FBR। मैं तो बेशक शहबाज साहब उसकी तारीफ करते हैं, सो ही इज़ द प्राइम मिनिस्टर, ही नोज इट तो कैसे कहते हैं, लेकिन मैं उनकी रिफॉर्म स्ट्रक्चर पे थोड़ी बहुत अपनी एक राय रखता हूँ और पब्लिकली रखता हूँ, जैसे भी अभी कह रहा हूँ। आपके 90% देहात सीवरेज के बगैर हैं। आपके कारोबार कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के बगैर हैं। आपकी इंडस्ट्री की ग्रोथ मुझे जिंदा रहने का हक नहीं दे रही। आपकी लेदर टेनरीज मुझे सांस लेने का हक छीन रही है मेरे से। आपकी पोल्यूशन ज़मीन और हवा की आपके कसूर के गिरदो निवाह के देहात से निकलकर मेरे देहात तक पहुंच चुकी है। मैं तकलीफ में हूं। आप जिस एक्सपोर्ट की बात कर रहे हैं, दुनिया आपकी कॉरपोरेट रिस्पॉन्सिबिलिटी को देखने के बाद आपको रेट करेगी। आपको देखेगी कि आप इस फिजा को साफ रखने में, लोगों को सांस लेने देने के काबिल रहने देने में, आपकी चिमनी से निकलते धुएं को कौन ट्रीट कर रहा है? यू हैव टू सी दैट सर, आपने देखना है। आई एम इन एग्रीमेंट विद दिस टैक्स रेट्स। आपके साथ मुश्किल होगी, इत्तफाक है मुझे। और अगर आज की हुकूमत वक्त, चाहे वो किसी गवर्नमेंट की हुकूमत हो, अगर वो उसकी ऑर्डर ऑफ द डे रेगुलेशन होगी, सरमायाकार का पैसा यहाँ से पीछे हटेगा, अगर फैसिलिटेशन होगा तो पैसा वापस आता जाएगा, इसमें कोई हर्ज ही नहीं है। मैं चेयरमैन FBR के पास गया, मैंने उनसे कहा कि प्राइम मिनिस्टर की जो रिफॉर्म स्ट्रक्चर है वो रिफ्लेक्ट कर रही है। आज हमारे कारोबारी अफराद का एतमाद बहाल हो रहा है। बड़ी वजाहत से कहा जा रहा है कि टैरिफ्स नीचे आ रहे हैं, ये इलेक्ट्रिसिटी के टैरिफ नीचे आ रहे हैं, टैक्स रेट्स बेहतर हो रहे हैं, डबल से कम रह गया, 22 था 11 आ गया है। ये भी कहा जा रहा है कि जो FBR के रिफॉर्म्स हैं उसमें फोर्ब्स की रिपोर्ट आ रही है जिसमें उसकी वो बड़ी तारीफ कर रहे हैं कि प्राइम मिनिस्टर की जो टैक्स रिफॉर्म है दैट इज़ एक्चुअली हेल्पिंग द इंडस्ट्री। ये बातें हो रही हैं। ये उसका एक पैरेलल व्यू है जो सियालकोट चेंबर के हमारे दोस्त ने आके दिया कि इतनी बड़ी टैक्स रिटर्न के बाद कारोबार का वायबल रहना या इस पैसे का शिफ्ट करके कहीं और जाना, ये सारी बातें एक जक्स्टा पोजीशन में बराबरी की सतह पर रखने के बाद अगर कोई फैसला कुन बात हो सकती है वो ये है कि इस हुकूमत के आने के बाद वो जो एक गैर यकीनी सूरत हाल थी कि डिफ़ॉल्ट हो जाएगा, अल्हम्दुलिल्लाह आज नहीं है। IMF पीछे हट जाएगा, अल्हम्दुलिल्लाह आज IMF के साथ जो वायदे थे तकमील पा चुके हैं। ये मुश्किल कि पाकिस्तान किसी बहुत बड़ी गहरी खाई में गिर चुका है और इसके कोई उठने के इम्कानात नहीं। आज लोग उम्मीद की बात कर रहे हैं, आज लोगों को तवक्को है, आज लोग इस नज़र के साथ देख रहे हैं जिसमें पाकिस्तान के अंदर सियासी इस्तेहकाम तो आ गया और मुआशी बेहतरी की कोशिशें कैसे की जाएंगी। जंगें लड़ी जाती हैं, जंगें अपनी बका की खातिर लड़े जाती हैं, लेकिन जंगें कौन मांगता है? मैं तो नहीं मांगता। मुझे जंगों से डर लगता है। मुझे खून, मुझे बारूद और धुएं की बू से डर लगता है। मैं बसना चाहता हूँ, जिंदा रहना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि इस खित्ते में अमन हो। मैं चाहता हूँ कि मोदी सरकार की हिंदुत्व की सोच को लगाम पड़े। मैं चाहता हूँ कि किसी तौर पर भी इस मुआशरे के अंदर ये अदम इस्तेहकाम और ये खौफ की फिजा कि किसी वक्त भी यहाँ पर बारूद फटेगा, किसी वक्त भी यहाँ पर रक्स बिस्मिल होगा, किसी वक्त भी यहाँ पर लाशों के अंबार लग जाएंगे, मुझे इससे डर आता है। मुझे खौफ आता है कि यहाँ पर हेजमनी कायम नहीं हो सकती हिंदुस्तान की, बिल्कुल नहीं। मैं घबराता ज़रूर हूँ इंसानियत के आला असूलों की खातिर, लेकिन मैं किसी से खौफज़दा नहीं। अगर कोई मेरी सालमियत पर बुरी नज़र उठाएगा, देखेगा खौफ इस नज़र से कि मैं इनको नीचा दिखा कर जाऊँ, तो फिर अपनी अपनी सॉवरेनिटी की खातिर लोग लड़ते हैं,
صدیوں کی تاریخ کا سبق تو یہی ہے۔ تو میرے بھائی، آپ سب کاروباری حضرات ہیں، مجھے خوشی ہے آپ سے بات کر کے اور آپ کی بات چیت سن کے۔ میں نے وزرائے کرام کی گفتگو سنی۔ آج وزیر اعلیٰ مریم نواز کچھ نئی جہتیں قائم کر رہی ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ میں نے دیکھا ہے کہ کچھ ایسے ریفارمز وہ ایجوکیشن میں، ہیلتھ میں، ٹرانسپورٹ میں، صفائی ستھرائی، میونسپل سروسز کے حوالے سے، یو نیم اٹ اینڈ یو کاؤنٹ اٹ، دیر آر مور دین 110 لسٹڈ ریفارم پروگرامز میں روز سنتا ہوں اور نظر بھی آتے ہیں، وہ ہر ضلع میں جا کے کرتی بھی نظر آ رہی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو کامیابی دے، ہم دعا گو ہیں، ان کے ساتھی ہیں، اور ہماری یہ خواہش ہے کہ وہ اپنے اس مقصد میں کامیاب ہوں۔ بطور وفاقی حکومت کے شہباز صاحب دن رات محنت کر رہے ہیں، کوئی شک نہیں اس میں۔ وہ آپ کو میکرو سٹیبلٹی تو دے رہے ہیں، آپ کے اکنامک انڈیکیٹرز بہتر کر رہے ہیں، آپ کی ٹیکس ریفارمز کر رہے ہیں۔ میں بھی جو چیمبرز کہہ رہے ہیں کہ کوئی ٹیکس سلیبس بڑھ رہی ہے، میں ایک ایسے ملک میں رہتا ہوں جہاں 25 کروڑ لوگ ہیں۔ میں ایک ایسے ملک میں زندہ ہوں جس کی آبادی نصف سے زیادہ غربت کی لکیر کے نیچے بستی ہے۔ میں ایک ایسے ملک میں رہتا ہوں جہاں پہ 65% لوگ ہاؤسنگ کے مسائل کے شکار ہیں۔ میں ایک ایسے ملک کا باشندہ ہوں جس کی آدھی سے زیادہ آبادی آج بھی پینے کے صاف پانی ان کو میسر نہیں۔ میں ایک ایسے ملک میں ہوں جہاں صحت اور تعلیم، یہ میرے لیے آج نیوز تھی جب مجھے تنویر بھائی نے یہ ایک بڑا اچھا کمپیریٹیو پیپر دیا، دس از نیوز فار می، اور میں اپنی نائیوٹی کم علمی پر بھی پشیماں ہوا ہوں کہ بھائی میں تو آج تک کبھی اس اینگل سے دیکھا ہی نہیں۔ یہ کمپیریٹیو انالیسز جو انہوں نے میرے آگے رکھا، میں نے ایسے کبھی غور نہیں کیا تھا کہ کلیکٹیولی میں چاروں صوبوں کے بجٹس کو جو کہ ہیلتھ اور ایجوکیشن کے ہیں ان کو اکٹھا کروں تو کتنے پیسے ہیں پاکستان میں پر کیپٹا جو خرچ ہوتے ہیں، پر پرسن کتنے پیسے ہیں صحت پر اور تعلیم پہ خرچ ہوتے۔ جناب علی، میں نے کہا کہ خوگر حمد سے کچھ گلہ سنتا جا، آپ کے 90% دیہات سیوریج کے بغیر ہیں، آپ کے کاروبار کارپوریٹ سوشل رسپانسبلٹی کے بغیر ہیں، آپ کی انڈسٹری کی گروتھ مجھے زندہ رہنے کا حق نہیں دے رہی، آپ کی لیدر ٹینریز مجھے سانس لینے کا حق چھین رہی ہیں میرے سے، آپ کی پولیوشن زمین اور ہوا کی آپ کے قصور کے گرد و نواح کے دیہات سے نکل کر میرے دیہات تک پہنچ چکی ہے۔ میں تکلیف میں ہوں۔ آپ جس ایکسپورٹ کی بات کر رہے ہیں، دنیا آپ کی کارپوریٹ رسپانسبلٹی کو دیکھنے کے بعد آپ کو ریٹ کرے گی، آپ کو دیکھے گی کہ آپ اس فضا کو صاف رکھنے میں، لوگوں کو سانس لینے دینے کے قابل رہنے دینے میں آپ کی چمنی سے نکلتے دھوئیں کو کون ٹریٹ کر رہا ہے۔ یو ہیو ٹو سی دیٹ سر، آپ نے دیکھنا ہے۔ آئی ایم ان ایگریمنٹ ود دس ٹیکس ریٹس، آپ کے ساتھ مشکل ہوگی، اتفاق ہے مجھے 69% ٹیکس دے کے کون یہاں کاروبار کرے گا؟ بالکل نہیں۔ اور اگر آج کی حکومت وقت، چاہے وہ کسی گورنمنٹ کی حکومت ہو، اگر وہ اس کی آرڈر آف دا ڈے ریگولیشن ہوگی، سرمایہ کار کا پیسہ یہاں سے پیچھے ہٹے گا، اگر فیسیلیٹیشن ہوگا تو پیسہ واپس آتا جائے گا، اس میں کوئی حرج ہی نہیں ہے۔